أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير الناصر ومعين. قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كلامه المجيد وقوله الحق وأصدق الصادقين إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. ما عموماً के अगो जाई तकरीर शुरू होने में आये मुबारक रमा तलावत मानो चर के मो बिस्यार औकात द इंतज़ारे मौजिज़े यस्ते शायद मेरी ज़िंदगी मौजिज़ा मुश्किल मामूंगा मगर मौजिज़ा मुश्किल दगर बेकाबुल मौजिज़ा मुश्किल दफ्शार मौजिज़ा मुश्किल बिस्यार जहाँ मौजिज़ा मुश्किल बिस्यार यहाँ काहिली खुरा सुस्ती खुरा नाअहली खुरा ज़िम्मेशी तक दोषी खुदा मिज़ना ये तकदीर मोहब्बत की मज़लूमी मोज़ अबद मज़लूमी तो खिद अक़वाम हाँ मज़लूम बुदा ही नहीं है कि मज़लूम ना बुदा लेकिन लिमिट दश्ता 20 साल मज़लूम बुदा 50 साल मज़लूम बुदा 7 साल मज़लूम बुदा आखिर गिर्द एक दिगे को अमी तब जमशुद मुकदा मिशिश्ता कि ना बेनंगीर बसा बेइत्तफ़ाक़ीर बसा तमाम कारार बसा बैदालमो मुत्तहिद चुनी ताकि दिगा कस बलिज़्म ज़ुल्म न तना इस्तिसाल न तना मज़लूमियत वक्त की लिमिट को क्रॉस होना वज़ू मज़लूमियत नहीं है वो बेगैरती है अलमुद सोच करी कि मोद खुदाम अस्ते मो मज़लूमी है उदिगेश अस्ते मज़लूमी एक लिमिट दरा लेकिन वो तमाम लिमिट को क्रॉस करे द कोयटा गुज़श्ता 20 साल क़त्ल-ए-आम मुशुदी शुमा मिंगरनी दम ما بسیار بلدی فکرمند بودم که رای حل از چیه همین قبرم امروز دمزی ملی عام خب سوچ مکردم که حتما بزرگای از ما گو پلنینگی داره گو برنامه‌ای داره یک 50 ساله برنامه داشته باشه 10 ساله پلنینگ داشته باشه वो چیزی که است دیگه تو نمی‌مشنه که ما کشته شده برم و اینا گو برنامه ریزی نکرده باشه लेकिन आहिस्ता आहिस्ता बलेज में आया कि यह रोजना प्रोग्राम नदरे मो या रोजना प्रोग्राम कौमी नदरे चीक मो 10 साला 50 साला को प्रोग्राम दश्ता बाशी बस मो जवाना शीशी फिक्र का देखिए और राय हल छिया चर मो ज़्यादा मुश्किल अज़मो कदा अक़लियत हम कौमी हम मज़हबी बिचार कम्युनिटी आई दिगा अस्ता मनामिश मिलम आगा खानी अस्ता खोजा अस्ता मेमन अस्ता बोहरी अस्ता अता कि तो कादियानी रबिगर कि स्टेट पाकिस्तान शर काफिर करार दादा अमु कादियानी की स्टेट पाकिस्तान शर काफिर करार दादा अमु कस कुश्ता न शुद इस्तेसाल न शुद कि मोशुद मदजी सोच मगर राय हल ची होना चर ज़्यादा न मुश्ना बदजी नतीजा रसीदी माइम रोज मुगो मेरा बाज़ी हाय ज़मो दज़ी दावा बुद कि माँ ज़्यादा मुश्किल चर कि माँ शियाई बाज़ी मुगो माँ ज़्यादा मुश्किल चर कि माँ आज़राई बिनी में पुछो कच्चिमाई में थंग बाज़ी खदर ज़्यादा मुश्किल मौजूद अगर कौमियत बुनियाद बाशा बिचार अक़वामी दिगान अस्ता कलील बाई ज़्यादा शुना मज़हब बुनियाद बाशा बिचार यहाई दिगान से कि मज़हब अस्ता बाई शहीद शुना बाई ज़्यादा शुना लेकिन ज़्यादा ना मुश्किल लेकिन देख नतीजा रसीदी शेर इक़बाल है जुर्म ज़ईफ़ी की सज़ा मर्ग मफ़ाजा मज़्ज़त कमज़ोरी बोली है दज़ीन नतीजा रसीदी एक कदर बदाल रसीदे बुदी कि बाज़िहा अशियगी इनकार मुकद व बाज़िहा अज़ाज़रगी इनकार मुकद व जंगी अज़मो दज़ी बुद क्यों मुगो मरा दशिया गुफ्ता मिज़ना दिगेश मुगो मरा अज़रा गुफ्ता मुशना व बेस बलेज़ बुद कि अवल मा अज़राई मवल मा शियाई मुद्दतीन नजीर ना मैं कमज़ोरम की माँ ज़्यादा मुश्नो अगर मैं ताकतवर को मुझे माँ हिंदू को मुझे मेरा मर्ज़तर में थी मैं कमज़ोर मैं बेबस हूँ
مد شهر کویچه چقدر حکومت بلوچستان محتاج از ماست. این قانون قدرت ده. هر کس محتاج تو بطور اهمیت میده، عزت میده. هر کس محتاج تو نبود. امروز شهر کویچه محتاج است نیه. حکومت بلوچستان محتاج است نیه. که آردو سیچه گرفت یک دل مشری هم نبود. قائل نشد ولی از قوم یک مشری خمیر بیدی. بعدی اوغو بلوچ کلانترین آبادی آزرا است در کویچه. چطور پشت آزرا یک سیم آبادی از اشاره تشکیل بده، لیکن امی آزرا منه حکومت و حکومتداری ای نمونه عمل دخل نداشته باشه. مدتی نتیجه رسیدی که نه، این بهانه ها را کنار بیلو، این جنگ های مصنوی و مذهب و قوم را کنار بیلو. اینا بسیار زیاد شد. قوم و مذهب را جمع دو از یک استیجی او را دو میزنه، ای بای او را دو میزنه. اینا را کنار بیلو، به این قوم را یک قوم جور کن. بیا بله اقتصاد از این مردم کار کنی، بیا بله تعلیم از این مردم کار کنی. ما گفتم موچه را زدشتی چه مو کمزوری، او کمزوری خود در طاقت چطور کنورت کنی، چطور تبدیل کنی. طاقت چیز رموگا، طاقت تعلیم رموگا، طاقت اقتصاد رموگا، طاقت صحت رموگا. بیا ما امیر شما مگم امیر یک قرارداد ذوالفقار باتور صاحب پیش منه، یک قرارداد ما پیش منه باین می اولادای خور اول معیاری تعلیم بدی، از او بعد بشنی گو پیش مباحثه دیگه کنی. چطوره؟ صحیح نیه؟ مظلومیت از قوم بعد یک اعتکاف یک 80 بچه بود پرسان کردم که از منشم چند بچه شم شاو یک کوب شیر مخرین 3 دانه بچه دستقبال کرد. یعنی بنیادی غذا که شیر است، بچه تو شیر میسر نیه. تو مای بس بلند دعوا مونی کی مباحثه های مناظره هایی که رامین دختی بچه تو بنیادی غذا ملاو نمشه شده، تعلیم ملاو نمشنه. چقدر بچه ها از خاطر ازی که معیاری تریتمنت ملاو نمشنه اونا جان خود از دست میدن. مدتی نتیجه رسیدی که نه، این قوم را باید تمام اختلافات کنار اشته، این قوم را باید جمع. دمزی سلسله قومی مرکز را بنیاد چیست. این بحانه های بسیار عجیب، بسیار بحانه های بعضی ها منیزی بزمو بغض و عنادی ذاتی خورم برمو کرد. بسیار هر مومن گرنید ذاتی بغض و عناد خور برمو کرد. دیگه مو جوانایی که دست موسته مو دزی نتیجه رسیدن یک سیستمی داشته باشه، مثل آقا خان، مثل خوجه، مثل میمن، مثل دیگه کمیونیتی ها. مو باید چیز داشته باشه، یک نظامی داشته باشه، یک سیستمی داشته باشه که بلش مو کار کنیم. و علی در دامن وقت گنجایش نہیں ہے، میں مفصل برایش توضیح بدم. لیکن سلوگن نظام چیه؟ قومی مذهبی ایکٹیویٹی باید فایدهش در قوم برسه، باید فایدهش در مردم برسه. مردم باید فایده حاصل کنه، مردم باید فایده بال کنه. این بسیار ضروری است. این بلا تفریق دبل ازی درو بل ایژوکیشن کار شده رही است، تیروری امینیشن درو کار شده رही است. لیکن چند نکته را ما خدمتشون بیان کنم که بسیار ضروری است، خصوصا در معامله اقتصاد بزنسمنای از موست. ठीक है इरा अकलम मगर शरीयत मगर खार को शरीय बाजिया ख्याल में कि शरीयत शायद की लिमिट में न मगना इन्हें कस के खार के जैसी ज्यादा खार ना को इस्लाम मगर चकदर कमाई में थे निकाने हर चकदर फायदा में थे निकाने हर नमने बिजनेस में थे निकानो लेकिन बिजनेस इन में थे नहीं कि फायदा तो रबी दा लेकिन नुकसान की रबी दा जामिया रबी दा मर्दों रो नुकसान की दा मोस्पस पैसे कदर सर खुलुच कदे बिस्यारे हा बिजनेसाई दरो मने माशरा दरो मिजना कि दरो माशरा रा ज़रबा मिजना द माशरा नुकसान मिरसा ये रबाइल में ख्याल शिवे अमितर प्रोफेसर मेहदी खुद इशारतन बयान कर मैं और वाज़े का बयान मन बरेश
दो कलंतरीन खतरनाक तरीन हरबे के बले इसको इस्तेमाल शुदा रही है हम बले जवानाई मो हम बले ख्वाहराई मो ये बिचार कलन साजिश है जवानाई पूरा सुनतरा के मनशिया दरो बुर्दा रही है रेजा रेजा कैलुन खाना की ज़्यादा इन नर्सरिया ये रेजा रेजा कैलुन खाना आखिर बच्चे तो रदा नाली मेरे संदना भरपूर बने मनशियात अपने माशरे कार शुदा रही है एक तरफ जवानाई तो मने मनशियात दर वक्त का रही है एक तरफ देगा ख्वाहरा यज़मोरा मने फहाशी दर वक्त का रही है वो भी साथ शिद्दत दर विकारा गेंगाई है बकायदा लेकिन मर्दों में ज़मा आवाज़ वालने में था ना बिचार मसाइलार मो द कौमी मरकज़ आमादा कि चतोर एक दन ख्वाहर वर ब्लैकमेल मनो चतोर एक गेंग दरो इस्तेसाले ख्वाहरा यज़मोरा कदर रही है बस एक मसले जिगा और हम बाद खिदमत मर्ज कदम ज़हमत तमाम वो ये है बुजुर्गा मोबाइल इत्तेहाद पर हिफ्ज़ करनी मो मुश्तरका मफादात दरे मुश्तरका नुकसानात दरे अक़ली रमोगा कि भले मुश्तरका मफादात और नुकसानात को तुबायत की इत्तेहाद करनी तुबायत भले एक दिए खुबिशी मयक चीज रखी मने इस्लाम से हल्फुल फुजूल फुज़ैल नामी बिरारा एक करारदारी पास मना मगो कैसा करदा मक्का माया उस ज़माने में उन्हार दुज़ी मुका दुज़ाफ हो गया नापतोल कमी मुका फुज़ैल माया एक बिरारा के करारदार जोर मुने कमेटी जोर मुने कि मोदी का ड्यूटी मिली कि अगो का जिक्र कर जना नाजायज़ न कर जुल्म न करना मगर रसूल खुदा एक मिंबर जो मर जोर मुश्ना वाता के बाद ही बेसद हम अगो कस बरे हल्फुल फुजूल पुरसान मुना रसूल खुदा मगा माँ बलिया ज़ुकार को फ़ख्र मुनो आलिया मगर बले बेहतरी जामिया अगो न मनाई तरह को कदम बाल सुना रसूल खुदा मगा माँ मौन में मिंबर शुरू मुश्ना भले बेहतरी जामिया हर कसब को कार मुना मुबायत की पेश पाई एपिशेट करने इत्तेहाद को हिफ्ज़ करने अगो कसर इजाज़त नदर की इत्तेहाद रा खराब करना न सिर्फ इत्तेहाद की मने मुस्ता मो बिस्यार बिराराई दरे की दशकली बिरादराई गिलगती अस्ता तोरी अस्ता बंगश अस्ता बल्दिस्तानी अस्ता गिलगती अस्ता इनाम बिरार मोस्ता इना बराए जी माशरा बिस्यार बेहतरीन खिदमत अंजाम ददा बराए इस्लाही माशरा खिदमत अंजाम ददा बले जी माशरे को खिदमत अंजाम ददा बिराराई खानदारिया इल्मो अस्ता मोबाइल मुनारत गिर खुबी गिरी अगर मुँह में खाई बेशतर मसाइल मुश्कार शुना हल शुना ये चंद चीज़ें हम दखिदमत शुबक में को सलवात बगिन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद कोई इधर तंजीम हम नहीं है एक नेटवर्क है सकी मुक कोशिश में कौम रा देख प्लेटफार्म बाई मर्दुम रजम इम रोज़म शुमोदी दिन प्रोफेसर हमारी जो गुफ्तगू का एडवोकेट साहिबान गुफ्तगू का तुजार गुफ्तगू का तमाम हमारे सियासियों हमारी गुफ्तगू का नेक्स्ट स्टेप अजमाई ऐसा कि मो सियासी पार्टी हार तमाम रा दावत में इंशाल्लाह जरगा में खाई एक ज़वाब्ते इखलाफ पर इसमें भाई जोर के निमो मने ठीक है इख्तिलाफात अस्ता लेकिन तो किन इख्तिलाफात कद शिद्दत न लेकिन नुकसान जो कौम बाल गना मने कौम दुरिया पाया कम से कम एनी कार रमो बायत की भाई अंजाम मिली कि मो इंशाल्लाह ये मो अंजाम मिली इंशाल्लाह मिन करने कि मो कौम रे गुलदस्ता चतोर जोर मुली आखिरना जुमला की मादे खिदमत शुमगुम वो ये अस्ता मो दनेक नियती द मैदान मादे ताकि खिदमत इंजी मर्दूम रखनी ताकि खिदमत इंजी कौम रखनी द हर शोबे जिंदगी मो में खाई कौम रा एक बेहतरीन रहनुमाई करी दो एक्सपर्ट की कदस मोस्ता तजुर्बाकार दोस्ताई की मुदमने हर फील्ड दरे मो में खाई कौम रा द हर शोबजात बाइक मोचकार के नहीं कोशिश करे कि ना रहनुमाई करी लेकिन ये रमा तमाम शुमोरा ये रमा बुकुम कि मोहेज नमना कदे एहसासात चुबाजी नमना मोहेज नमना शुमोरा द फरेब द धोखा न मिले माँ बजाज खुद आसिफ इमरोज इरेलान मनो कि माँ एक फुट जमीन हम बराई खुना में खरीद गर्शन दिन के आसिफ एक फुट जमीन खरीदा
ما تعجب دزیمونو ای قوم دزیم بدترین استحصال از قوم مشند هر آفیس سرکاری اداره مو لیڈرای از مو دبله بینک بیلنس جور کدو مسابقه گرفت بوری پیسه جور چی شد چی مونی پیسه جمع کردی چیکار مونی بنگلاره کی جور کردی آخر چیز آخر خموری دیگه نه و تو خود کو لیدر گرفته دروی کرتو دار نشان میدی از این چیزایی که ما میگرنم بس مایرا که دوستای هست کده ما گفتم که مو یک فوت زمینم برای خونه میخوام مو گو سرمایه جور نمونی متزین یہ دستے کہ مو بائی برای قوم قربانی بدی نہ ہمارے برای ازی کہ قوم برای اس وقت کو قربانی بدی ہاں ازی پیشم کے خدمت چون بیان کرده تو کہ ہر چیز اس کو تقاضا داره فعلا مردم از مو دا امن زندگی منا موینمی امن را غنیمت خیال منی لیکن اگر خدا نہ خواستہ کہ قوم مو ناجائز سنا مو سخت آواز ہم بال منی اتنی ایسا کہ مو بس چوب بیشنے لگا سمجھوتا کہنے لیکن بہرحال مائر مو کد احساسا چون بازی نمون انشاءاللہ ہیچ نمنا برے حقوق شم کد گو نمنا طاقت کہ ہر چقدر طاقت ورباشا سمجھوتا نمانی والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ